वलानतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बादु फ़क़द क़ालल्लाहु तबारक व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद वल फ़ुरक़ानिहिल हमीद व क़ौलुहुल हक़ व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा ख़लक़नाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। बावाज़े बुलंद सलावत। मोमिनीन किराम, इस साल सवाब मजलिस दे इवे मरहुमा इस साल सवाब ता पल तकरीर नमख के यो हदीस आगाज पैगंबर द मोर शान और के खेले थे। रवायत को उनके द हदीस द विलायत चलोरम ताजदार काला अली इब्न अल हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। चलोरम मौलाना रवायते जा रजुलुन इलन नबी। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अगत यो सड़े रागल चिवलु काला या रसूलल्लाह मा मिन अमलिन कबीहिन इल्ला कद अमिलतुहु। पैगंबर तो यही सनिष्ठा दसेकार खुशेकार निष्ठा गमा कड़े नबी। तो वजो मदे लग डाडा बच्चे नो रसरा दसे खुशेकार दुनिया की स्ताना गमा ना पाती हुई माकड़े नबी। फ़हल्ली मिन तौबा मद परद तोबे चल यारश्ता बेमतलब खबर न कहूं। गफूर और रहीम ने परवरदिगार खबर के बल्ला खबर राशि मूसा अलैहिस्सलाम तूर तरवान यु सड़ी लियारे के और तुलू चेता से कोही तूर तसम से माना खो डेरा खुशी गोना शुये माना खो गलत कार शवे दिन ना फरमानी शुई दे वे अल्लाह गफूर और रहीम दे। शेख बस दो रहो का कांच लाड शेमा सिफारिश होता होगा अगलाडल और तदी परवरदिगार यो बंदा लिया रे क्यूलू क्या मा सारा रहमो की माँ माफ की। परवरदिगार यही मूसा का माँ माफ कर। अल्लाह अकबर। ये खुद लाड से और तो युवा गीला वका अल्लाह सोरा करीम दे सोरा मेहरबान दे युवा गिला और तो का परवरदिगार और तुझे से परवरदिगार दी से जता ना खा पाए हूं तब बंदाता वेली विलू माता वेले न विलू यानी मूसा को दे लज़म नबी का ना गता मां में खपल बंदगान ग्रान दी। फ़हल्ली मिन तौबा अयम्मद परद तोबे लियारश्ता फ़क़ाल रसूलुल्लाह
हल लका मिनल वालिदैन हय्युन, था मोरो प्लार के चोक जाऊंदिश्ता। फार्मूला द बख्शिश खई, ता चोक जाऊंदिश्ता खाला अबी, या रसूल अल्लाह द मा प्लार जाऊं दे दे। काल रसूल अल्लाह फजहब फबिर हो, बस लाड शपलार सा नीकी का खुदा बद माफ की, प्लार सा नीकी का खुदा बद माफ की। फलम्मा वल्ला कलगा सड़े वापस शुलो, काल रसूलुल्लाह पैगंबर विलू लो कानत उम्मुहु, काश के मोरी जो दिए नशे पे मा खबर है नशे पे, यानी का मोरी जो दिए वे ददी बख्शिश बदिनो दुरूद या पे मोहम्मद व आलि मोहम्मद वाने। अल्लाह से यही अफहसिबतुम अन्नमा खलकनकुम अबसन, अयद तासो दा गुमा दुआयाम चरंगे द मर्जी जिंदगी तेरा का इताअत के तेरे, नफरमानी के तेरे, इबादत के तेरे, फिस्क फुजूर के तेरे, मीने के तेरे, कीने के तेरे, नफरत के तेरे, मोहब्बत के तेरे, अमन के तेरे, फसाद के तेरे, द चा कमी के तेरे, द चा खिगड़े के तेरे, चरंगे दे मर्जी। यानी इंसान माफजूल न दे पैदा करे दुनिया की खुयो इंसान दे सदा सोच लरी नोर दिल जनावर शदादी खो मख्त चकेगी गादे इंसान ता खुदे दसे अकल विरकड़े दा सोच की। अल्लाह कुरान किसी सूरह आल इमरान इन्ना फी खल्क़ि समावाति वल अर्ज़, बेशक आज़म के आसमान पैदा कौलो के, वख्तिलाफ़िल लैल व नहार, शपे दौरे जे तलोरा तलो के, लआयातुन लिउलिल अलबाब, नख की दी अकलमंदो दा पारा। इंसान अकलमंद है कहां? अकलमंद दा पारा नख की दी, अकलमंद छोक दे जबलोगंदा तकरीर आसान को अकलमंद मुआख सड़ी थी उचा सडेरे पैसी बांडे क्यों दसी यही का चासा चासा डेरे पैसी का डेरुखियार दे, डेरुखियार प्लार दे, डेरुखियार शौहर दे, डेरुखियार सुए दे, हाँ चासा कहते ये पैसे अकलीम नवी खाल किए पैसे और सा डेरी दिन हो या मसलन चौक जान पर से गरजवेशी गौ खियार दे इज्जत और शोहरत पैदा की, या मसलन कुर्सी बांडे कब्जाओ की अगाऊ खियार दे। अल्लाह अकबर। लंगर आसमान और जमीन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ना चाहता पोसो को मौला अकल से शे दे वो अंदर ना देर गई इधर तो अकल से शे दे मौला और तसी मा ओबेदा बिहिर रहमान, ये जुमले की वक्तों से बाबिहिल जनान। लंगर आसमान और जमीन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई अकल द अख जौहर तविलेशी चगसर इंसान द परवरदिगार आलम इबादत होगी। वक्तों से बाबिहिल जनान अकल द अख जौहर तविलेशी चगसर इंसान द जन्नत हकदार जोड़शी। वेला टोल कली के चोकोरता तापोसी माँ कही चोकोरता लियारे के सलामो माँ कही दिगुना पखशी वर्ता वृजो नो मायई
खुश आगा द अल्लाह इबादत कई गा द जना जागदार दे खल्क तरपमा इचन दे परवरदिगार तरपमा गा अकलमंद अकलमंद आगा दे अकलमंद सड़े कायनात बांधे सोच की मेरा स्तरगा ऊंगी जमक आसमान दी बांधे सोच की ब्यामख के परवरदिगार सी अल्लज़ीना का ख्वान नदर की बेबल से हुई अंदर था अल्लज़ीना यज़कुरून अल्लाह उखियारान चोक दी जगह दा खुदा जिक्र की उखियार चोक दे अदा खुदा जिक्र की क़ियामन पवीलाड़ें दा खुदा जिक्र कुऊदन छीनीं दा खुदा जिक्र व अला जुनूबिहिम चमली द खुदा जिक्र चोरा पूरे खूब नहीं रगले अल्लाह जिक्र की अल्लाह जिक्र की द याद लरा जिक्र और शुक्र द दी डिर काटा अजर दे शुक्र जोरा अजर दे लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम परवरदिगार का मा शुक्र दो का जब देर से देर को तवज्जो मदे मोमिना शुक्र दो को जब देर से देर को वसनज्ज़ी शाकिरीन जब शुक्र वलोता अन करीब खरोगा बदलाविरकुम जिक्र फज़कुरूनी अज़कुरकुम परवरदिगार यही तदम्मा जिक्र का जबता जिक्र दुआशू न डेर अजीम दी जिक्र और शुक्र अल्लाह अकबर ये मांस के भाई वह वाड़ा माया सना वाचो तवज्जो मदे मोमिनान अल्लाह मा तरफ तम तवज्जो शी ईसा अलैहिस्सलाम परवरदिगार ती परवरदिगारा चिता खसड़ी सामा में लौका माचुविलू ईसा अलैहिस्सलाम दी च खुदाया खसड़ी सरम में लौका रिख्तिया हुई ईसा अलैहिस्सलाम खपला खसड़े नोज यानी उल अज़म नबी दे साहिब शरीयत दे साहिब मौजज़ा दे साहिब किताब दे गाये परवरदिगारा मचतख नेक सड़ी सरा मिलो का और कमु है मोबाइल से चिता ए मैंने सम मिलो MPS सम मिलो का SHO सम मिलो का गुस्सा नशी मिलो पटवारी सम मिलो ना आई अल्लाह पल नेक बंदा सरम मिलोक ईशा लाड शपलनी शहरा के दमायो बंदा दे और समिलोश ईसा अलैहिस्सलाम रागल कल गदी रागल आ शहरा के इवा गंदा डीरीवा गडीरिये बांडे इवा खजा प्रातावा शालावा गोडावा अड़ांडावा मचान और बांडे बिंगिदलू चौकी ऊना सिर्फ जबे कार कवल ओगी गुने कार कवल अच्छा ईसा अलैहिस्सलाम निजदेश वालों का ना नगीयो जिक्र कवल गा ईसा वाउरी शुक्रन लिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह परवरदिगार दत्ता लाख लाख शुक्र दे इसी नौ शुक्र मुता खुदे डेर सर अगड़ी यो फार्मूला वखेम दरता दमु शुक्र वेले नको पिंजम मौला दी पिंजम मौला कागवाड़े मुतमैन जिंदगी तेरा के खूब सर खरो टेंशन न फ्री जिंदगी तेरा के खूब द खरो राशि
प्रदी सबुना माका मयू सापल्यानी तदवेली वेरकडी दुरुदु या प मोहम्मद वाली मोहम्मद मान जड़तांगी खोने होशी अच्छा देवरती अस्सलामु अलैके या अमतिल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम और तस्सलाम कुड़लो ओ द खुदे बंदी ताबंद दमा सलाम गैर सा इस्तिकामत सा जवाब को वालेकुम या रूहुल्लाह रूहुल्लाह ईसा ताबंद सलाम ईसा अलैहिस्सलाम पोएशलो च खाली न दे वांदा न देर गई इधर तलब ईसा अलैहिस्सलाम पोएशो च दरजा इश्तादी और तदिये जनेम खबर च चोकिए और त खबर है च ईसायम दसदू पेशान दो वेले चेरे मुलाकात ने शवे नजीर दो निश्ता स्तरगेम दो निश्ता मेलाओ निशु वेले दू सरंगे दू पेशान दलो शीसा चार रास्ता वाले गलत हुई सोचो का सोच के चार रास्ता वाले मख के नवील से ईसा देरा गलल ओसो नशे पे तो शुक्र वालो चोरा दराजा दुरूद या प मोहम्मद वाली मोहम्मद माने अल्लज़ीना यस्कुरून अल्लाह क़ियामन व कुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफक्करूना फ़ी ख़ल्क़िस समावाति वल अर्ज़ अकलमंद आगदी चगा कायनात तखलीक इसम के आसमान तखलीक के सोच गई रब्बना मा खलकता हाज़ा बातिला ओ सकला दा आसमानू नज़म के मेरा स्तर गाऊंगी दाउक्सी बे परवरदिगारा दाता फुजूल नदी पैदा करी फुजूल नदी पे फकिन्ना अज़ाबन नार ब्या जान पान दवाओ की मुद जहन्नम और ना वसाते वो न शोले अकलमंद सड़े दुनिया चुकला यो सड़े दुनिया में सोच गई तवज्जो वाड़म कला यो सड़े दुनिया में सोच गई गब खपल जान में सोच गई का न बकी उस्ताद बेवकूफ सड़े भी टोला दुनिया गोरी खपल जान न गोरी तो कुम सड़े दुनिया में सोच कई तो दा दुनिया खुदे फजूल न दे पैदा करी न गब दा सोचों की तो जाऊं खुदे फजूल न गब दिन नतीजे बांधे औरसीगी तो वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून मा इंसु जिन न दे पैदा करे का पैदाम करे दे खपल इबादत पर पैदा करे इताअत पर वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन आया तसुब मचखा वापस नार सो योरी बुलंद आवाज़ दुरुद इस्तवा बस अल्लाह दा ग्राना न इंसान मरशो दा मसला ग्राना न इंसान मरशो का मार्ग बांधे खलासे वे ब्या खुदा डेरा खरो का सौदावा मार्ग में खलासे निश्ता मार्ग दा बादी वा जिंदगी दे चलिए शेख सुदूक बुजुर्गवारी द पैगंबर यो हदीसी नकल करे दी पैगंबर ये चकल इंसान द अल्लाह बारगाह की उदरेगी न ब्याबोर न तपुसु न कीगी डेरना दी हदीस के सिर्फ चालोरो तपुसुनो जिक्र दे अन उम्रिही
फीमा अफनाहो, अवली ने तपोस बकी की जिंदगी दे सरंगे तेरा कड़ी दे। तो जो मदे मोमिनानो इताअत के दे तेरा कड़ी, नाफरमानी के दे तेरा कड़ी दे, खल को खिदमत के दे तेरा कड़ी दे, खल को तंगोलो के दे तेरा कड़ी दे सरंगे, अमन के का फसाद के सरंगे दे तेरा कड़ी पूरा जिंदगी। व अन शबाबिही फीमा अबलाहो, अवल द टुल जिंदगी तपोस ब्याद जुवानी है तपोस। तवज्जो गानो मोमिनानो, जुवानी है तपोस, जुवानी द सरंगे तेरा कड़ी जिंदगी के जुवानी रागला करा नगला ना, जुवानी वाला वो बेला पेपर भी मतलब दादे अगा दौर सगे के खा गुना कवेशो ख सवाब द कवेशो घटेम तो चोरा ताबेदार वे दमा वेले दर जवानी तौबा करदन शेवाए पैगंबरी, वक्त पीरी गुर्ग जालिम में शवद परहेजगार। जवानी के तो भाव का कला बुढ़ाशे मलिया द खुगेगी, घुटने द खुगेगी, गखुना कार न कई, नाजीर कार न कई, नुकुना कार न कई, न बिया द लेवों परहेजगार शी, न बिया बत तस्बे न रखले कै बच दरूद या प मोहम्मद आले मोहम्मद बाने तवज्जो मदे मोमिनानो। व अन मालिही मिम्मक्तसबहु व फीमा अनफकहु, द्रयम तपोस बद माल कीगी सरंगे द वगाटल संगे द खर्च को ददी चलोर शिकुनारी पहलाले द वगाटल पहारामे द खर्च को, पहारामे द वगाटल पहलाले द खर्च को, जुमेयात के द वला गोले इमाम बारगाह के द वला गोले पहारामे द वगाटल पहारामे द खर्च को, दारदरे शिकुना बातिल दी सिवाय दिना से पहलाले बांडे वगाटे पहलाले बांडे खर्च की। व अन विलायते आले मोहम्मद लमंदे डाडा शाह दा टोल तपुसुना वशी मा मुख्तसर का दा टोल तपुसुना वशी मसलन द जिंदगी तपोसुशी, द जुवानी तपोसुशी, द माल तपोसुशी, दा टोल तपुसुना वशी गद बाद यही व अन विलायत आले मोहम्मद अलीम द मनले दे करने दे मान, यानी अहले बैत तो सरों द मोहब्बत श्ता कनिश्ता दा याद लरा यो टके हुकुम द अहले बैत तो मनल द मौला अली मनल दा शरीयत न दे ख्वान न दे रखी दा शरीयत न दे, शरीयत न दे, शरीयत बिल शे दे दीन लवंडा शाह शरीयत बिल शे दे दीन बिल शे दे कुम शरीयत बांडे अमल लकी गतविलेशी फासिक, गतविलेशी फासिक शरीयत बांडे अमल लकी गतविलेशी फासिक, दीन बांडे अमल लकी गतविलेशी बीदीन। मा खबरे बैंक पोयोग मसलन कुसड़े मुंज न कई गसदे फासिक, मुंज न कई गसदे फासिक हो काकून मुंज सारा मानी ना ताबीदीन नशे पोही ओ शरीयत बिल शहदे दीन बिल शहदे शरीयतुना मुख्तलिफ ती दीन योदे कच खबर में पोएगे लगुंदे जवाब रखवा शरीयत मुख्तलिफ दीन
आदम अलैहिस्सलाम ने उन्नीस आखिरी पैगंबर पर मुख्तलिफ शरीयत दी। द नूह शरीयत बिल, द आदम शरीयत बिल, द मूसा बिल, द ईसा बिल, द रसूलुल्लाह बिल। शरीयत मुख्तलिफ थी। दीन आदम ने उन्नीस क़यामत और पोरे यो दे। शरीयत के मुख्तलिफ अहकाम दी हर यो, लेकिन जने पैगंबर शरीयत के नुमांजुना डेर जनों के लग, जनों के रोजे डेरे जनों के लगे, जनों के वदुना डेर जनों के लग, जनों के ज़कात डेर जनों के लग। शरीयत में मुख्तलिफ ब्या शरीयत व शरीयत के डेर प्रेगदा व शरीयत के तरमीम श्ता मैं खबर है पोएगो शरीयत के तरमीम श्ता। मसलन नमुंजवका का नशे कौले पविलाड़े नशे कौले पन्नास्ते का पन्नास्ते नशे कौले पनमास्ते का पनमास्ते नशे कौले इशारे सौ का खुनमुंज बके और कतावन का जुबे बदकई इन्हें मुंज दोरा माफी निश्ता दे। रोजा वो साता का बीमार वे मासाता का मुसाफिर वे मासाता खुम से ज़कात वेर का सदर सवी वेर का खपला सदा के खुरे तो जो मदे खपला सर से खुरे न तो बच्चे तनवीर के हज का लाड़शा का इस्तिताअत भी लाड़शा, जिहाद का लाड़शा का सेहतमंद वे लाड़शा। तो जो मदे मोमिनान हाँ नु शरीयत के तरमीम श्ता। शरीयत बीमार पयोशे दे जोड़ पा बिल शे दे, दौलतमंद पयोशे दे गरीब पा बिल शे दे, मुकीम पयोशे दे मुसाफिर पा ओसो नशवे पोहे द अलीमनल शरीयत न दे कला गदीर खुम के ऐलान विलायत वशवल मन कुन तो मौला फालियुन मौला जद चा मौलाओं दा अली गो मौलावी नो आयत दारा नगल अलियौम अकमलतु लकुम शरीयतकुम नन शरीयत मुकम्मल शना शरीयत मखना मुकम्मल व आयत दारा अगल अलियौम अकमलतु लकुम दीनकुम नन दीन मुकम्मल शुल। तो मदे मोमिना अली मनल सदी दीन दे दीन शरीयत के गुंजाइशता दीन के गुंजाइश निश्ता तो दीन ना इनहिराफ के और यो टके अर्जुकुम मौलाना मौला पबारे के पैगंबर हुईलू खंदक के बरज़ल ईमान कुल्लुहु इलल कुफ्र कुल्ले टोल ईमान द टोल कुफर मुकाबिले तलाड़ अली ईमान अली सदे मुकम्मल ईमान हुसैन शाह अस्त हुसैन शाहिन शाह अस्त हुसैन दीन अस्त हुसैन हुसैन दीन दे हुसैन दीन दे चा ईमान नबी गतखल बेमान यही चा दीन नबी गतखल भी दीन यही शुक्र दे हम ईमान शता दे हम दीन शता दे हम अली शता दे हम हुसैन शता दे नो अर्ज दादे दा इख्तिसार सरता सो खिदमत के मैं अर्ज उखड़लू अगजे के बदर न तापोस की काटे खबरें खोपरे गला वाड़े न वाड़ी खबरें मसलन जब यो टॉपिक बंदे न कथब से इजाजत हुई या दुए खबरें कौम बस मसलन यो सड़े दे आगा टोलो सैदाने बंड खल को तरपा मख सड़े दे कुछ कोरता ना उसी आगा कोर वाला और ना डेर एलर्जिक भी मैं खबर में पोए को दसवीं का नवी इंतहाई ज़बून इंतहाई दसे यू सड़े हो अच्छा कोरते ना आते एक ना आखिरी की कौम चो अच्छा कोरते ना होते ले ना यो जेबी वे गाड़े पट शबल जेबी
بلې غاړې پټ شو، لور بي بله کمرې ته بېله کمرې ته ننوتله او دا ښځه به ورته ولاړه وه، زبون و. نو هغه ښځې ته د یې څه دا وړکي ویلې مانا پټېږي، شي خوی سام کا نه شوې پوهې خبرې وه، خوی سام کا. تا خولې کې خاروغه خبره ساره نه شته نه، ځکه هغه تا نه پټېږي را پټېږي. چې نو ته ویلې ولاړی چې ما ډېر ناکام دی، خوانده نه درکېده. او که دال د وي واورې ځون در نه دیو خو به کمرو کې پټېږي، زه پلار کور ته ځم در نه. د سړي سوچ وکړلو، تاسو دې باندې ښه پوهېږو. دا سړی سیده لاړ سایکالوجسټ ته. د سایکالوجي کې دوه سبجیکټه دي، یو سایکاټریسټ وي څنګه MBBS او دا دماغ والا دا سپیشلایزیشن وکړي سایکاټریسټ، هغه انسان ته دوايي ورکوي. یو سایکالوجسټ وي هغه دوايي نه ورکوي، خبرو کې پوهیږي سړي ته دغه ورکوي، کاونسلنګ کوي. دا سایکالوجي والا ته لاړ چې داسې چال دی، بچي رانه یوې غاړې بلې غاړې تښتي، ښځه رانه خپه دی، څه ته زبون یې. نو هغه ورته ویلي خو شي سام شه که هغه سم بګړو شولو که نه، څه کوم سړی داسې وي که نه. هغه ورته ویلو یو طریقه یې ورته وښیله، داسې وکړه د یوه تختۍ اوسه. توجه خو ماته شته که د یوه تختۍ اوسه، چاته زیاړه وکړي کې یو میخ ټاک وایه، چاته سپکه خبره وکړي کې یو میخ ټاک وایه، چاته پیغور وکړي یو میخ کې ټاک وایه. یوې هفتې بعد ما څخه راشه، خدا درته یاد وي چې کله غلط کار وکړې، غلطه خبره وکړې، خوشي خبره وکړې، زیاړه زورل وکړې، نو بیا دې کې یو میخ ټاک وایه. یوې هفتې بعد راغله، 2 تختې راوړلې، میخونه ډاکې، چې تا ته خو ما یوه در کړي او چې هغه ختمه شوه. توجه مو دی مومن، ختمه شوه. شیخ اوس دا 2 تختې یوسه، لږ ځان کنټرول کا. کله چا سره نیکي وکړي یو میخ ورنه وباسه، یا که زه تا پویولی شم نو کله نیکي وکړي یو میخ وباسه، چا سره ښه خبره وکړي یو میخ وباسه، چا سره ښه مینه وکړي یو میخ وباسه، اخلاق و همدردي خبره وکړي یو میخ ورنه وباسه. لاړ خو هغه څه 2 تختې وړي وې که څه بلې هفتې راغلو اور 2 تختې خالی راوړلې. ما تقریر ختم، خو دې نتیجې باندې ځان پوهې که د کومه جمله ورسې زه کوم بس. او دغه خوی کې هم لغوندې فرق راغلی و. ویلې چې انسان په نیکیو باندې روح دی شي که نه، یو سوچ شي تختې راوړي. هغه سایکالوجسټ هغه تختې ولیدې راولیدې، شیخه ته دوره نیکي یې واپس وکړې. او شیخه یو ټکی دی، اوس دې تختو ته سترګې وغړوه، وړه خبره ده نه کوم درته، دې تختو ته سترګې وغړوه، میخونه خور کې نشته، خو کوم سروی دی. ما وکړله خبره، هوښیاران به پوهېږي، سروی ورکې پاتې شو. مطلب دا دی چې تا
چاته خوشي خبره کړې وي هغه زړه باندې کوم زخم ولګېږي هغه ځکه د عربیان یې جراحات السنان لها یلتام ولا یلتام ما جرح اللسان. دغه دی عربو کې دا یو شعر مشهور دی څه نیزو تورو والا زخم وي هغه به جوړ شي. نیزو سره لګي دی وي سړی تورو سره لګي دی وي هغه پرار جوړېږي. ولا یلتام ما جرح اللسان او ته ژبې ګزار ورمې شوی وي هغه زخم نه جوړېږي. که اوس نه وې پوهې پیغاره والا زخم نه جوړېږي. الله صرف منځونه روژې نه غواړي د بل انسان زړه ساتل دم غواړي. پیغاره والا دغه نه جوړېږي. دا وجه وه څه تورې کربلا کې وې نیزې کربلا کې وې کاڼي کربلا کې وو. خو امام زین العابدین نه چا تپوس وکړ مولا کوم ځای نه ډېر ازار راغلی؟ مولا ورته درې ځلې ویلو الشام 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 شام نه ډېر ازار راغلی. مولا تاسو شهادتونه خو کربلا کې وشو که؟ وی ټیک د شهادتونه کربلا کې وشو خو شام کې به موږ ته خلکو پیغارونه کوو. یو وری مینې سویا یا حسین شام کې به موږ ته خلکو پیغارونه کولو. مولا شوه ډېر ما ژاړه چې تا انصاف نه و کړلو. یعقوب نه یوسف بله شوی هغه ورپسې ړوند شول. اډما کور نه څو ګنټو کې 18 جنازې ووتلې. بیا ما ته څه ژاړم چې مولا د شهادت خود تاسو میراث دی که شهادت خود تاسو میراث دی. مولا نور په ژړا شول. مولا ویلې شهادت د مو میراث دی که آیا دام د مو میراث دی؟ خویندې ترېندې ځان سره راږه په بازارو په دربارو یې ګرځوه. یو وری مینې سویا یا حسین ژړا څه وجې نه دی څه دا خبره نرینه و مې خاتمه نه شوله. مینې سه څو ټکي واوره که کله کربلا کې د مېړنیو کوکې کرارې شولې کله د بیبیانو چوک پاتې نه شولو. د عمر سعد لښکر کې میټینګ وشو چې اوس به څه کوو. هغه ملګون ویلو چې یوه دسته تیاره کو خیمو باندې آله وکړو. د حسین ماتم کې شرم سره ما ژړه د ژړا حقدار حسین دی. تاریخ یې 1900 کسانی تیار کړلو چې تاسو لاړ شو خیمو باندې یا څو خیمې هغه په 1900 دسته یې تیاره کړله. هغه ته روانه شوله چا وړه سکینه خبره چا وړه سکینه خبره راغله د ترور لمنې کې پټه شوله. ترورې دا ظالمان روان دي دا ظالمان به مو سره څه کوي؟ وی لورې یوم به بند کې اچوي یوم به مړوي. وابورې وابورې وړې بیبي څه ویلو؟ درو کالو بیبي ورته څه ویلو؟ وی ترورې کله دا ظالمان راشي که ما طرف نه ورته سوال وکړه څه ما خو مړه نه کړي. ما طرف نه سوال وکړه ما مړه نه کړي. که مړی بیا به مړه کړي خو یو وارې به د پلار جنازې ته پرېږدي. یو وارې به د پلار جنازې ته پرېږدي. الله اکبر. دوه درې ټکیا د دې بیبي کوم بس یو ټکی دا چې کربلا کې د لسم په شپې باندې
लसम पशपे बांधे चा खोब कड़े चा न दे कड़े खो तारीख ये इधरों कसानो बिल्कुल स्तर के नदी पटे कड़ी चा खोब न दे कड़े यो मौला हुसैन न दे कड़े दरस्त अशपावी खो कलब इबादत को लो कलब आसमान तो हुआ तो लो यानी खिमो नबुआ तो आसमान तक बिस्तर के गड़ा बोले सहरा कब हुआ तो कलब सबिशी सदा अली अकबर कुर्बानी पेश कलब असहाब निगर जिदल सागोद जंग सलवाने कौले न तसटोलो तदा मालूमा दे चवड़ा सकीना द प्लार सीने बांधे चमलस और जब प्लारी न चमली वाले बीबी तो खोब नार थी लसम पशपे बांधे खोब न वकड़लो ज मुख्तसर कम खरब जाकिरान लगली दी बिया दोनों और द लसम सबिशो वड़े सकीना खोब न वकड़लो लसम पौरुजे खोब नवक वेले नवक कला वड़ो वड़ो लसु सदा लिया अकबर पजनाजे वीरगढ़ कला द कासिम पजनाजे वीरगढ़ कला द असगार पजनाजे कला द मेरा नी पनिशान बांधे वीरगढ़ लसम औरेजे में वरे सकीना खोब न करला मखकी लसम शपाराग लला वरे सकीना बिया खोब न करला वेले नखे मेशता न डिवेशता नहीं प्लाशता वरे सकीना दा खोब न रातला जब यो टके माफी वक्तलो सरा दर तो यूं तो यो खिपलार सीना नवा का खोब न रात लगा बल जनाजे पराते हुए का खोब न रात लगा बल टके हुकुम अदब सरा हुकुम जख्मी सड़ी तो खोब न बास दिन मखज से नया निमुशबो सरा बारा दला मैदान गड़ रहा मौला हजत न पूरा का अल्लाह में बीमारान जोड़ का अल्लाह में मुसाफिरान होता खैर वका निमुशबो सरा मैदान गड़ रवाना शुआ मां मजलूमा प्लारा छेदा के दशबादे मां मजलूमा प्लारा छेदा के दशबादे राशा राशा नूर द خوب و زنگولا इवे चुग चुग दाने ना गांगुशे लैया लैया दमा वड़ी लूरे मास दा राशा फरियाद या हुसैन या हुसैन